साशिक आवान साहिबा ने बहुत वेलकम बैक आपा, और बहुत बहुत मुबारक हो आपको कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपने छोड़ दी है, और बहुत मुबारक हो वापसी की। जरा मेस्मराइज और हिप्नोटाइज और मैग्नेटाइज की बात तो हम करेंगे, लेकिन ये बताएं अब आप कितने चली हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सना, पहले तो आपको भी मुबारक हो, क्योंकि मेरा ख्याल है कि काफी अरसे बाद हमारी मुलाकात हुई है और आप भी उन्हीं के विक्टिम्स हैं जिन्हीं के हम विक्टिम्स हैं। तो ये मुतासरीन इकट्ठे हो गए हैं और अब तो पूरी पीटीआई मुतासरीन है, तो लगता है एक अंजुमन मुतासरीन बनानी पड़ेगी। नहीं सर, तो फिरदौस आपा आप किधर चली हैं ये तो बता दें। जेकेटी में जाएंगी? क्यों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में वापस क्यों नहीं जा रही? मैं उधर चलो जाऊंगी जहाँ पे मेरे लोग चाहेंगे, क्योंकि आपको पता है कि मैंने रिजर्व सीट की तो सियासत करनी नहीं है। तो मेरा जो टारगेट और एजेंडा रहा है हमेशा वो पब्लिक सर्विस डिलीवरी रहा है। तो मेरे लोगों के मफादात जो है मुझे हर चीज से ज्यादा अजीज है। मेरे हल्के का जो आम वर्कर है वो चूंकि बाकी हल्कों से इसलिए मुख्तलिफ है कि हम इंडियन बॉर्डर पे रहते हैं। हमारे वो देहात जो बुनियादी सहूलतों से महरूम है उनकी मुझसे जुड़ी तवक्कुआत है। तो मुझे देखना है कि किस तरह हम पाकिस्तान के साथ भी खड़े हों और उन लोगों के मफादात के साथ भी खड़े हों, उनके मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के ज़ामन भी हों। उस पर हमारी सारी डिस्कशन चल रही है। और चूंकि जहांगीर तरीन साहब मुझे पीटीआई में लेके गए थे और जहांगीर तरीन साहब के साथ मेरी एक हमांगी ज़हनी भी है और एक बयानिया भी हमारा, चूंकि वो भी पीटीआई के विक्टिम रहे हैं, तो उनकी जो खान साहब के साथ एक मुश्तरका हमारा एजेंडा रहा कि हमने उन्होंने भी और मैंने भी पार्टी के लिए कंट्रीब्यूट किया और खान साहब को उस बयानिए से बचाने के लिए भरपूर कोशिश की जिसका आज वो शिकार हो गए हैं। तो जो शख्स भी उनको बेहतरी के लिए को राय देता था, तो जो यरगमाली टोला था जिन्होंने उन्हें बिल्कुल एक बंद गली में ला के आज खड़ा कर दिया, तो वो उसको सुपरसीड करते थे। और खास तौर पे वो जो मैग्नेटाइज और हैप्नेटाइज और फिर मेस्मराइज करने वाली शख्सियत है, उन्होंने उनके हर काम पे पानी फेरा, मुर्शद का अमर दे के और हुक्म ऐसा जारी करती थी कि हमारे मुरीद साहब जो हैं वो चुटके बैत उनकी करके बैठे हुए थे। उनका फिर हर हुक्म जो था वो अमर हो जाता था और अल्टीमेटली वही होता था जो बुशरा बीबी चाहती थी। लेकिन बुशरा बीबी अब क्या चाहती हैं? क्योंकि इस तरह की बातें भी हो रही हैं कि वो अलहदगी हो गई, लड़ाई हो गई, मगर फिर उसके बाद वापस कोर्ट में भी साथ पेश हो जाते हैं। आपको क्या लगता है, बुशरा बीबी क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलहदगी का अनाउंसमेंट पहले करेंगी या इमरान खान साहब उनको छोड़ने की अनाउंसमेंट पहले करेंगे? देखिए, मेरी सोच के मुताबिक जो मेरा नाकिस तजर्बा है और राय है उसके मुताबिक जो है वो बुशरा बीबी जो है वो खान साहब को जिस नहज पे पहुंचा चुकी हैं और जो मकासद से थे उनके वो हासिल कर चुकी हैं, और 4 साल उनके खानदान ने, उनके इर्द गिर्द के अजीजो कारब ने जिस तरह बहती गंगा में हाथ धोए हैं और सारी जो कलक है वो पीटीआई और खान साहब के मुंह पे मिली है, तो उनको जो है वो जब बिल्ली के पाँव जले थे तो उसने अपने बच्चे नीचे ले लिए थे। तो जो ही वो वक्त करीब आएगा कि बुशरा बीबी तक वो तपश पहुंचेगी और वो अपने पाँव बचाने के लिए कोई बैद नहीं है कि वो खान साहब को नीचे ले ले अपने पंजों में। लेकिन अगर सारा कुछ बुशरा बीबी की तवक्कुआत या उनकी ख्वाहिशात पर होता था तो ये इस वक्त मामला तो बुशरा बीबी का है ही नहीं। इस वक्त तो खान साहब के खिलाफ मिलिट्री कोर्ट में अगर ट्राई करना है उनको, या उनके खिलाफ केस करना है, या उनको गिरफ्तार करना है। और आपको पता होगा कि नैब ने भी कहा था कि हमें बुशरा बीबी की गिरफ्तारी नहीं चाहिए, हमें सिर्फ उनके साथ शामिल तफ्तीश हो जाए। तो अब बुशरा बीबी के लिए जेल नहीं है लेकिन इमरान खान साहब के लिए जेल है, तो फिर बुशरा बीबी का फ्यूचर क्या है? देखिए, वो खुरा तलाश करना होता है ना आपने किसी भी मुल्ज़म तक पहुंचने के लिए। हमारे यहाँ जब ये जदीद टेक्नोलॉजी नहीं होती थी
تو جہاں ڈکیتی ہوتی تھی، چوری ہوتی تھی، کھوجی کو بلایا جاتا تھا اور وہ آگے کھرا تلاش کرتا تھا کہ انٹری کہاں سے ہوئی اس ڈکیت یا چور کی اور ایگزٹ کہاں سے ہوا. تو چونکہ خان صاحب تک پہنچنے کے لیے جو کھوج کا کھرا ہے وہ سارا بشرا بی بی تک جا رہا ہے. تو بشرا بی بی کسی صورت بھی اس پورے عمل سے اپنے آپ کو علیحدہ نہیں کر سکتی، کیونکہ خان صاحب کو گمراہ کرنے میں، خان صاحب کو ایک ایسا پاکستان دشمن بیانیہ ترتیب دینے میں اور خان صاحب کو فاجب پاکستان کے سامنے کھڑا کرنے میں ایک ہی شخصیت کا کردار ہے، اور باقی تو بے شمار کریکٹر تو ساتھ سپلیمنٹ کرتے رہنا، اور جو امر دیتی رہی، حکم دیتی رہی اور خان صاحب آنکھیں بند کر کے مرشد کے اس حکم کو مانتے رہے، وہ بشرا بی بی ہیں. کیونکہ بشرا بی بی ان کو یہ بار بار باور کراتی رہی کہ میری طاقت روحانی تمہارے ساتھ ہے اور میری روحانی طاقت سے تم پرائم منسٹر بنے ہو. یہ اپوزیشن کو یا بظاہر عوام کو ایک بار بار جو پی ڈی ایم نعرہ لگاتی رہی کہ ان کو اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی ہے خان صاحب کو، خان صاحب کے اندر، ان کے دماغ کے اندر ایک ہڈن جو سوچ تھی، اس کے اندر وہ یہ مانتے تھے کہ نہیں، مجھے بشرا بی بی لے کے آئی ہیں اور میں بشرا بی بی کے عملیات، بشرا بی بی کی چلے اور بشرا بی بی کے جتنے بھی جادو ٹونے تھے ان کی وجہ سے میں پرائم منسٹر بنا ہوں. اور یہی وہ وجہ تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کو اپنی ہمیشہ انہوں نے ڈیگریڈ کر کے، ڈی مورلائز کر کے، انسلٹ کر کے اپنی خوشی محسوس کی، کیونکہ ان کو یہ اگر ایک رتی برابر بھی احساس ہوتا کہ کہیں اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کنٹریبیوشن یا رول یا سپورٹ یا فیسیلیٹیشن ان کے اس پورے پروسیس میں حاصل رہی ہے تو وہ اتنی موسم خوشی نہ کرتے. انہیں یہ تھا کہ مجھے تو بشرا بی بی لے کے آئے، کیونکہ بشرا بی بی کو یہ بشارت ہوئی تھی نعوذ باللہ کہ اس آپ شخص نے سے کیا شادی بذات کرو خود اور یہ پرائم منسٹر بن جائے گا. فردوس یہ صاحبہ، ریاست آپ مجھے، کیونکہ یہ باتیں ہم سنتے رہے ہیں، یہ باتیں ہم سنتے رہے ہیں کہ وہاں جادو ہوتا ہے، وہاں یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے، لوگوں نے کہا ہے، لوگوں نے بھگتا بھی ہے. آپ کو یاد ہوگا اسما شرازی نے بھی اپنے کالم میں لکھا، تو اس کے بعد ان کے ساتھ جو ہوئی لان تان وہ بھی آپ کے سامنے ہے. میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ صرف آپ بات کر رہی ہیں یا پھر آپ نے واقعی کوئی عمل کرتے ہوئے ان کو دیکھا ہے؟ کیا بذات خود آپ وٹنس ہیں ایسی کسی بات کی؟ دیکھیے، آپ ایک درجن نہیں، دو درجن نہیں، کئی درجن ایسے بدبخت افراد ہیں جو ان کے ساتھ اسپرچولی کنیکٹڈ تھے اس غلاظت کے لیے، جس کو آپ یہ کہیں کہ عملیات کا نام دے لیں یا جادو ٹونے کا نام دے لیں. کیونکہ اون چودھری، انعام شاہ، عمران شاہ اور سفیر تک جو ان کا لائل ترین ملازم تھا، ان سب سے آپ علیحدگی میں اونوت پوچھ لیں کہ اس گھر کے اندر جو ہے وہ کس طرح سے وہ عملیات کے ساتھ جڑا، جو صدقات کا ایک پروسیس تھا وہ کس طرح سے ہوتا تھا، اور انعام شاہ کو کیوں نکالا گیا بنی گالا سے، اور انعام شاہ کا قصور کیا تھا اور باقی لوگوں کا کیا جرم تھا. کیونکہ ان کو جس پہ بھی شک ہوتا تھا کہ یہ کہیں اس نے دیکھ لیا اور یہ کسی جگہ پہ خبر لیک نہ کر دے تو وہ اس کو جاب سے فارغ کر دیتی تھی، کھڑے کھڑے کہتی تھی اس کو فارغ کرے، بلکہ ضد کر کے خان صاحب سے کہتی تھی کہ یہ سارے ملازم جو ہے یہ تمہارے لیے نحوست ہے اور ان کا گھر میں رہنا جو ہے تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے، تو ان کو نکالو. تو بلکہ میں تو حیران تھی کہ وہ شیرو جو ہے، جو انہوں نے گھر میں رکھا ہوا تھا، اور انٹرسٹنگلی میں آپ کو بتاؤں کہ پی ٹی آئی میں میری پہلی میٹنگ تھی بنی گالا کے اندر، اور میڈیا اسٹریٹجی ہماری میٹنگ تھی اور اس میں بھی شامل تھی. تو میں باہر سے جب اندر پہنچی تو میٹنگ شروع ہو گئی تھی